अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज एक बहुत ही अहम मौजू लेकर मैं हाज़िर हूँ आपके पास। मेरा मौजू है हमारी इंडस्ट्री के क्या हालात हैं इस वक्त, हम कहाँ पे पहुँच चुके हैं, हमारे साथ क्या हो रहा है। नाज़रीन, अभी आपने देखा कि इस मुल्क में एक खुशगवार हवा दाखिल हो गई। जैसे मैं राशिद नदीम, जिसने वो एक गोल्ड मेडल हासिल किया, तो पूरे वर्ल्ड में उसका तहलका मच गया। पाकिस्तान में तो बहुत ही ज़्यादा शोर हुआ इसके मतलब। वो हुकूमत ने भी उसको काफ़ी इनामात से नवाजा, घर दिया गया, करोड़ों रुपए कैश दिए गए, उसके बाद उसको गाड़ी भी दी गई, सारा कुछ हुआ। तो हमारी इंडस्ट्री के हालात इस वक्त इस लेवल पे हैं, इन खेलों पे इस तरह इतना पैसा उड़ा सके। क्या पहले आप उसको कोई सहूलत नहीं दे रहे? वो बता रहे हैं कि वो नेज़े के लिए भी परेशान था, वो अपनी कोचिंग के लिए भी परेशान था, हर काम के लिए परेशान था। लेकिन जैसे ही उसने वो जीता, हर देखो देखी हर एक बंदा चाहता था कि मेरी तस्वीर आए, मेरी इसके साथ तस्वीर आए, मेरा जिक्र हो। और लाखों करोड़ों ऐसे उड़ाया गया जैसे ये माले मुफ्त दिले पे रहम है। शायद किसी ने अपनी जेब से अगर उड़ाया है तो दिया उसको तो पता होना चाहिए कि ये जी फलाने का है, जी मेरी पॉकेट से है ज़ाती। तो अगर ये हुकूमती खर्चे से दिया गया है, हुकूमत के पैसों से दिया गया है, तो क्या ये देना बनता है? इतनी बड़ी अमाउंट उसके लिए अगर कुछ मुनासिब भी दे दें। मुझे उससे कोई गर्ज नहीं है, आपने दिया है, उसकी मेहनत है, अल्लाह ताला ने उसको उस मेहनत का समर दिया है। लेकिन मैंने इस वक्त देखना है कि मेरा बजट क्या है, मेरे मुल्क के हालात क्या हैं, कितनी इंडस्ट्रियाँ मेरी बंद हो रही हैं। मुझे एक बात की नहीं समझ आई, क्या जब भी कोई इंडस्ट्री बंद हुई है, बेशतर इंडस्ट्रियाँ बंद हो गई हैं। अभी कुछ दिन पहले मैंने पढ़ा है कि फैसलाबाद की एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री सतारा वो बंद हो गई है। तो क्या कभी आपने देखा है कि जिस तरह इसके घर जाके इनामात दिए गए, इसके साथ बहुत अच्छा ताउन किया गया, इसको मेडल्स दिए गए, अवार्ड्सों से नवाजा गया, सारा कुछ किया गया, क्या उस जो इंडस्ट्री बंद होती है उसके घर में भी कुछ आता है? कोई हमारा वजीर आजम को, वजीर आला उस एरिए का, क्या कुछ जाके उससे कहता है, पूछता है कि भैया तूने क्यों बंद कर दी? तेरे साथ कितने खानदान वाबस्ता थे, कितने घर तेरे साथ जुड़े थे, कितने घरों की रोटी चल रही थी, और ये तेरी इंडस्ट्री के माल का हिस्सा कहाँ तक जा रहा था? ये बाहर के मुल्कों में भी जा रहा था और हुकूमत को भी उसमें से मिल रहा था, टैक्स मिल रहा था, सारा कुछ हो रहा था। लेकिन कभी किसी ने पूछा जाके कि तूने बंद क्यों की है? अगर तुझे कोई प्रॉब्लम है, अगर तू इस वक्त किसी मुश्किल में है, किसी बहुत बड़े क्राइसिस से गुजर रहा है, तो हम तेरे साथ तामन करें। हम खिलाड़ियों को करोड़ों रुपए दे रहे हैं, तो चलो तू भी ले ले हमसे, चाहे कर्ज के तौर पे ले ले, अपनी इस इंडस्ट्री को बंद ना कर, इसको चला। बेशतर इंडस्ट्रियाँ बंद हो गई, बेशतर लूमें जो हैं फैसलाबाद की वो बंद हो गई, गुजरावाला की कई इंडस्ट्रीज बंद हो गई। हमारा मुल्क किस वक्त किस तरफ जा रहा है? बिजली के हाथों बंद हो गई। अभी सुबह मुझे को बता रहा था कि हमारा ट्यूबवेल चला और 50 रुपए से ऊपर का यूनिट आया और 2-2.5 लाख बिल बन गया। तो बात मुझे बताएं कि ये 2-2.5 लाख महाना, तो वो कहाँ तक बात जाएगी? और हर सब्जी इस वक्त 300, 400, 300, 400, 500 इस तरह किलो पे है। आप वो बैंगन देख लें, बैंगन जल्दी पकाना नहीं पसंद करते थे लोग, घरों में नहीं खाते थे, आम रूटीन में चलते थे, बच्चे नहीं पसंद करते थे। अब वो 300 रुपये किलो के हिसाब से बिक रहे हैं। लेकिन जिनके पास पैसा है उनको क्या लगे? किसी को मेरी दर्द से क्या है? अगर मुझे इधर कट लगा है तो मुझे ही लगा, दर्द उसकी मुझे ही हो रही है, किसी और को नहीं हो रही। ये क्यों हो रहा है? इंडस्ट्री हमारी ताकत है, हमारी बका है, उसके सर पे हमने चलना है। जैसे एक कारोबार, ये मेरी कोई नौकरी है, मैं उस वहाँ जाके काम करता हूँ तो मेरे पैसे आते हैं, मेरा घर चलता है, किचन चलता है, मेरे बच्चों की पढ़ाई चलती है, हमारी दवाइयाँ चलती हैं, सारा कुछ होता है उसमें से। तो जब ये इंडस्ट्री बंद हो गई तो क्या चलेगा? जब आपका कारोबार बंद हो गया तो क्या कब तक लेंगे लोगों से कर्जे? कब तक IMF फलां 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 आपको कर्जे देंगे और फिर उनको कहेंगे जी इनको एक्सटेंड कर दें, इसको फलाने मुल्क ने एक्सटेंड कर दिया, फलाने को एक्सटेंड कर दिया। अजीब बात। आजकल क्या हमेशा यही हुआ है कि हम किसी से कोई पैसे उधार लेने भी होते हैं तो बड़े प्यार से पास जाकर उसे कहते हैं यार मुझे ज़रूरत है तो मुझे दो, और जब वो दे देता है तो चुप करके अपनी ज़रूरत पूरी करते हैं
وہ اس کا وبیلا نہیں کرتے. یہاں پہ ہم نے قرضہ لینا, آئی ایم ایف سے سب کو بتا رہے ہیں, آئی ایم ایف آ رہا ہے, آئی ایم جا رہا ہے, اس نے یہ کہہ دیا, اس نے وہ کہہ دیا, ہم وہ پورا کر رہے ہیں, ہم وہ پورا کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد والہانہ انداز میں صبح ہر اخبار کی لیڈ سپر لیڈ ہوتی ہے کہ جی ہمیں قرضہ مل گیا, ہمیں قرضہ مل گیا, واہ کیا فخر کی بات ہے کہ ہمیں قرضہ مل گیا, یہ کمال بات ہے. تو یہ اگر آپ کی انڈسٹری چل رہی ہو, آپ کا کاروبار چل رہا ہو, تو کیوں لیں قرضہ؟ کیوں آپ کہیں کہ مجھے فلاں نے دے دیا, مجھے فلاں نے دے دیا, میرا چل گیا, میرا چل گیا. تو اس بات کو حکومت وقت کو سوچنا چاہیے. ہمارے لوگ, ہمارا ملک اس وقت کن حالات سے گزر رہا ہے. ہمارے بچے ملک کو چھوڑنے پر مجبور ہیں, ہمارے لوگ اس ملک کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے یا جن لوگوں کا تعلق ہے, جن لوگوں کا ہاتھ پڑ رہا ہے, وہ چھوڑ کے باہر کے ملکوں میں اس وقت سیٹل ہو رہے ہیں. کچھ کمائی کے لیے جا رہے ہیں کہ یار ادھر تو بھوکے مر گئے ہیں, بچوں کو روزگار نہیں مل رہا, اتنا تعلیم کا حاصل کرنے کے بعد, اتنا پڑھنے کے بعد, تو کہاں جائیں گے ہم, کیا لیں گے؟ کیا یہی خوشیاں ہیں کہ کسی کے ساتھ تصویر بنا لی, کسی کے ساتھ سیلفی بنا لی, اسے اتنے کروڑ دے دو, اسے اتنے کروڑ دے دو, اور ان کروڑوں کو یہ دیکھو کہ آئے کیسے ہیں, کہاں سے آئے ہیں؟ کیا وہ کسی کے کام نہیں آ سکتے تھے؟ کیا وہ کوئی اور ضرورت میرے ملک کی نہیں پوری ہو سکتی تھی؟ کیا وہ کروڑوں اگر اس بجلی کے فنڈ میں جمع ہوتے تو کوئی یونٹ کچھ فرق نہیں پڑ سکتا تھا؟ کوئی کسی غریب پہ کوئی اس کا فرق نہیں پڑ سکتا تھا. تو اگر پیسہ وافر ہے تو لوگوں کو, اپنی عوام کو بتائیں کہ بھائی فکر نہ کرو, بہت پیسہ ہے, گھبرانا نہیں بھی, سب نو ملے گا. کچھ بتاؤ. تو جب شور مچا ہوا ہے, نارکی پھیلی ہوئی ہے کہ پیسہ نہیں ہے, برے حالات ہیں, انڈسٹری نہیں چل رہی, یہ نہیں ہو رہا, وہ نہیں ہو رہا, اور ساتھ میں یاشیاں بھی چل رہی ہیں, 50 گاڑیوں کے قافلے چل رہے ہیں, اندھا دھند تنخواہیں چل رہی ہیں, سارا کچھ چل رہا ہے, تو پھر اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میرے ساتھ اس غریب کا کیا قصور ہے؟ اب وہ دیکھ رہی ہے. یہ حکومت وقت سے میری ایک خاص یہ نوٹس لینے والی بات ہے کہ کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ حکومت کے دور میں لوگوں نے خودکشیاں کی ہوں صرف بلوں کی وجہ سے. بندے نے پٹڑی پہ سر رکھ دیا, جس کا سر کٹ گیا, ریل اوپر سے گزر گئی. کیا حالات ہے اس وقت؟ کیوں ہل نہیں رہے ہم؟ کیوں ہمیں محسوس نہیں ہو رہا کہ ہم کہاں پہ پہنچ چکے ہیں؟ اور اللہ تعالیٰ کی پکڑ جو ہے وہ بہت بڑی ہے, وہ بہت قادر ہے, وہ سب دیکھنے والا ہے, سب جاننے والا ہے, اور ہر کام وہ کرنے والا ہے. تو میری گزارش ہے کہ ہماری حکومت سے, ہمارے جو اس وقت لوگ ہیں اس کو نظام کو چلا رہے ہیں, ان سے خدا را اس کو دیکھیں. کوئی انڈسٹری بند ہوتی ہے تو اس کے گھر میں بھی ویسے ہی جائیں, جیسے وہ کسی کے ساتھ سیلفی بنوانے جا رہے ہیں یا کسی کو ویسے ملنے جا رہے ہیں, اس کے گھر میں بھی جائیں, اس کو بھی پوچھیں, اس کو کچھ کروڑ دیں کہ بھیا اس کو سٹینڈ کر, یہ گرنے نہیں دیں گے, ہم تیرے ساتھ ہیں. حکومت ماں ہوتی ہے, حکومت سنبھالتی ہے, تو وہ ان کو بھی سنبھالے تاکہ وہ کاروبار چلے اور یہ ملک چلے اور ہم چلیں. اب شکریہ جی. آپ کا ہوسٹ عظیم چودھری. اللہ حافظ.